रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, अल्लाह और उसके रसूल का पैगाम लेकर आए हो। न मानने वाला और न चलने वाला और न लेने वाला, इस पैगाम को सुनना, इस पर अमल करना और दूसरों तक पहुंचाना हम सब की जिम्मेदारी। और ये जिम्मेदारी हमारे बाप ने हम पर नहीं लगाई, किसी आलिम दीन ने, किसी मुफ्ती ने हम पर नहीं लगाई। ये जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने हम सब पर लगाई है। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, जिसका मफ़हूम है, ए उम्मत मोहम्मदिया, तुम अफजल उम्मत, तुम बेहतरीन उम्मत, तुम्हें भेजा गया लोगों की नफरसानी के लिए। तुम भली बातों का हुक्म करते हो, बुरी बातों से मना करते हो और एक अल्लाह पर ईमान रखते हो। अल्हम्दुलिल्लाह, इधर सब कौन है मेरे भाई? इधर सब कौन है मेरे भाई? अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब मुसलमान, हम सब ने अजीम और शान कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह। इस कलमे के अंदर हमारी रूह ने आलम अरवा के अंदर इस दुनिया में आने से पहले अल्लाह से इकरार किया था, वादा किया था, या अल्लाह हम दुनिया में जाएंगे, तेरे हुक्म को मानेंगे, तेरे नबी के तरीकों के ऊपर जिंदगियों को गुजारेंगे। लेकिन जब दुनिया में आए, खुदा की कसम, हम लोगों ने ऐसा नहीं करा। हम लोगों ने ऐसा नहीं करा, हमने इसका उलट करा। क्या करा? इसकी बत्तियों को देखा, इसकी चमक को देखा, इसके गलाजत को देखा, इसके गटर को देखा और देखकर इसकी गंदगी के अंदर अपने मुंह को ऐसा मारा, ऐसा मारा, ऐसा मारा, जैसे ये हमारा ठिकाना, हमें इधर लेकर जाना है, हमारी अय्याशी काटाई है, जितनी अय्याशी करनी है हमें इधर करनी है, आखिरत में जो होगा देखा जाएगा। ऐसे हर इंसान बेफिक्र होकर बैठा हुआ है। और मेरे नबी, आप सबके नबी फरमा रहे, जिसका मफ़हूम है कि दुनिया मुसलमानों के लिए, मेरे भाई, मुसलमानों के लिए कैद खाना और काफिरों के लिए जन्नत। नाउजुबिल्लाह, काफिरों के साथ साथ हम लोग इसको अपनी जन्नत, अपनी अय्याशी काटा समझ बैठे। मेरे भाई, दुनिया हमारा ठिकाना नहीं है, हमारा ठिकाना वो आखिरत का घर है मेरे भाई, हमारा ठिकाना वो जन्नत है मेरे भाई। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, जिसका मफ़हूम है, मैंने अपने बरगिंदा बंदों के लिए ऐसी आंखों की ठंडक का सामान तैयार कर रखा जो न किसी आंख ने देखा, न किसी कान ने सुना, न किसी के दिल के ऊपर उसका गुमान गुजरा। वो नेमत का हकदार कौन है? वो नेमत का हकदार कौन है? इस गंदगी के अंदर, इस गटर के अंदर मुंह मारने वाला उस नेमत का हकदार नहीं होगा मेरे भाई। वो नेमत का हकदार कौन? जो अल्लाह के हुक्म को नबी के तरीकों से पूरा कर जाएगा, उस नेमत का हकदार वो है मेरे भाई। जो इससे हटकर जिंदगी गुजारेगा, उस नेमत का हकदार नहीं है मेरे भाई। कलमा पढ़ने के बाद, कलमा पढ़ने के बाद अल्लाह का सबसे बड़ा हुक्म हम सब पर क्या फर्ज हुआ मेरे भाई? कलमा पढ़ने के बाद अल्लाह का सबसे बड़ा हुक्म हम सब पर क्या फर्ज हुआ? नहीं मालूम? नमाज, नमाज, नमाज। आज मुअज्जिन बुला रहे, अय्यलस सलाह, अय्यलल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। तुम्हारी कामयाबी नमाज में, तुम्हारी कामयाबी अल्लाह के हुक्म में। खुदा की कसम, हमारे भेजों में ये बात नहीं घुस पा रही। हमारे दिमाग के अंदर जो कीड़ा है ना, वो हमारे को बता रहा है, तेरी कामयाबी माल के अंदर, तेरी कामयाबी दुकान में, तेरी कामयाबी किसी के तलवों को चाटने में। और दुनिया के खुले और गंदे लफ्जों में बोलूं ना, तो हमारा दिमाग हमारे को बता रहा है, तेरी कामयाबी उठाईगिरी के अंदर है, उठाईगिरी करेगा तो कामयाब हो जाएगा। नहीं मेरे भाई, हमारी असल कामयाबी, 100% कामयाबी अल्लाह के हुक्म को नबी के तरीकों से पूरा करने में, और वो नमाज है मेरे भाई। इस पैगाम को बताने, इस पैगाम को समझाने नबी आया करते थे। 1,24,000 पैगंबरों को अल्लाह ने दुनिया में माबूद फरमाया। जितने भी नबी आए, सबों ने एक ही बोलो को बोला, एक ही बात की दावत दी, ए लोगों, अल्लाह की मानो, अल्लाह को जानो, पढ़ लो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह, कामयाब हो जाओगे। जो वक्त के नबी की बात को मानता था, अल्लाह ताला उसको कामयाब करता था। जो वक्त के नबी की बात को नहीं मानता था, अल्लाह ताला उसको नाकाम करता था। मेरे भाई, नमाज का हमारे मुंह से नहीं निकल पाया। अब इस बात के ऊपर जिसके कान के अंदर आवाज आए, तेज आवाज से बोलना। 1,24,000 पैगंबर
یہ پیغام لے کر دنیا میں آئے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی. ہم سب کا ایمان, ہم سب کا یقین, قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا. اب تیز آواز سے بولنا, قیامت تک کوئی نبی آئے گا, قیامت تک کوئی نبی آئے گا. بولو نا, زبان نہیں ہے منہ کے اندر. قیامت تک کوئی نبی آئے گا, قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا. اب یہ کام کون کرے گا؟ اس کام کی ذمہ داری کس کے ذمہ؟ میرے باپ کے ذمہ, میرے باپ کے ذمہ, یا تمہارے باپوں کی ذمہ, یا کوئی عالم دین, یا کوئی مفتی اس بات کا ذمہ دار, اس ذمہ داری کا ذمہ دار, یا دین کو پھیلانے کا ٹھیکہ نعوذ باللہ کسی عالم دین کے یا کسی مفتی کے ذمہ, یا کوئی مفتی منبر پر بیٹھ کر دین کو پھیلائے گا؟ نہیں میرے بھائی, دین کو پھیلانا اور اس شخص کی ذمہ داری جس کے سینے کے اندر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, وہ اس محنت کا ذمہ دار. اب وہ ماں کا بیٹا, باپ کا بیٹا, بیوی کا شوہر, بچوں کا باپ, دکان والا, کاروبار والا, دفتر والا, ڈگری والا, عہدے والا, رینجرز والا, پولیس والا, حکمران, سیاستدان, دنیا کے ہر عہدے والا ہوگا. بعد میں سب سے پہلے اللہ کے حکم کو نبی کے طریقوں سے پورا کرنے والا. اسی پیغام کو میرے بھائی آپ لوگوں تک لے کر آیا تھا, اور اسی پیغام کو پھیلانے کی محنت کر رہا ہوں. اور جب تک میرے جسم میں جان ہے جب تک کرتا رہوں گا, اور جب تک میرے جسم میں جان ہے جب تک آتا رہوں گا. کیونکہ یہ ذمہ داری اللہ نے مجھ پر, تم لوگوں پر, پوری امت پر لگائی ہے. جو اس ذمہ داری کو پورا کرے گا وہ کامیاب, جو اس سے ہٹ کر زندگی گزارے گا وہ ناکام. میرے بھائی اگر کوئی بات بری لگی ہو تو دل سے معذرت چاہوں گا بھائی. نہ کوئی عالم دین ہوں, نہ کوئی مفتی ہوں میرے بھائی, سیکھنے والا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سیکھنے کی توفیق عطا فرما دے, اور ہمارے نشوں سے نکال دے, ہمارے نشوں سے نکال دے. اب دماغ کے اندر یہ بات گھوم رہی ہوگی کہ ہم لوگ کہاں سے نشے ہو گئے. خدا کی قسم, خدا کی قسم, خدا کی قسم, ہم سب نشے کے اندر, ہر وہ انسان نشے کے اندر, ہر وہ شخص نشے کے اندر جس کے کان کے اندر حی علی الصلاۃ, حی علی الفلاح کی آواز آئی اور وہ اٹھ کر مسجد کو نہیں گیا, وہ نشے ہی ہے میرے بھائی. اب اس بات کو مانو یا نہ مانو, نشے کا کام انسان کے دماغ کو سن کرنا ہوتا ہے. آج دنیا کے نشے نے, دنیا کے مال نے, دنیا کی حسن نے, ہمارے حسن نے, ہمارے لالچ نے, ہماری جوانی نے ہمارے کو ایسے نشے کے اندر ڈال دیا. ہمارے کو حی علی الصلاۃ, حی علی الفلاح کا مطلب سمجھ میں نہیں آ رہا. اللہ کے واسطے میرے بھائی, اس اللہ کے پاس لوٹ کر جانا ہے. اس اللہ کے پاس جانے والے اعمال کر لو میرے بھائی, اس اللہ کو راضی کر لو. یہ بن دیکھے کا سودا ہے میرے بھائی, اور یہ جب تک سانس ہے, جب تک چانس ہے میرے بھائی ہم لوگوں کے پاس. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرما رہے جس کا مفہوم ہے کہ کامیاب کون, دفتر والا, ڈگری والا, عہدے والا, رینجرز والا, پولیس والا, یا دنیا کے کوئی بھی محکمے والا, کوئی کامیاب نہیں. کامیاب کون؟ جس کا میرا رب قرآن پاک میں ذکر فرما رہا ہے کہ کامیاب وہ جو جہنم سے بچایا جائے گا اور جنت میں داخل کرا جائے گا, وہ کامیاب میرے بھائی. اب ہمیں اپنے گرہوانوں میں جا کر خود سوچنا ہے کہ میں نے آج جہنم سے بچنے والے کام کرے یا جہنم میں جانے والے کام کرے. آخرت کی تیاری میں نے کس طریقے سے کری. اگر کوئی بات بری لگی ہو بھائی, پھر سے دل سے معذرت چاہوں گا, کیونکہ نہ کوئی عالم دین ہوں, نہ کوئی مفتی ہوں میرے بھائی, سیکھنے والا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سیکھنے کی توفیق عطا فرما دے, اور حی علی الصلاۃ, حی علی الفلاح کے مطلب کو پہچاننے والا بنا دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.